आपको याद होगा कि हमने अदब के 4 अजीम तरीन किरदारों पर बहस का सिलसिला शुरू किया था, जिनमें से 2 पर हम बहस कर चुके हैं। आज हम सेकंड लास्ट पर बात करेंगे, डॉन कीहोट। हाँ बिल्कुल, मगर याद रखो ये चारों किरदार बुनियादी ज़रूर हैं, लेकिन रेनेसांस के दौर से आज तक के 4 अजीम किरदार हैं। ये इसलिए कि रेनेसांस से कबल का जो दौर था उसमें इंसान का असलूब तख़य्युल मुख्तलिफ था, शख्सियत का पैकर जुदा था। इससे पहले के किरदार बिल्कुल मुख्तलिफ थे। हाँ बिल्कुल ठीक कहते हो, ये चीज़ समझ आती है। इससे पहले के दौर की इंसानी नफ्सियात मुख्तलिफ थी, शागाला मुख्तलिफ था। दुरुस्त है कि हम इन्हीं 6-7 सदियों तक ही महदूद रहे। तो ये किरदार डॉन कीहोट कहाँ से आया और कैसे आया? हम ये बात दोहराते आए हैं कि ऐसे किरदार इज्तिमाई लाशऊर में सदियों से मौजूद रहे, बस किसी बड़े मुसन्निफ ने उन्हें आश्कार किया और इज्तिमाई लाशऊर में ले आए। बाकी किरदारों की निस्बत डॉन कीहोट का मामला कदरे मुख्तलिफ इसलिए है कि जो शख्स इसे पहली दफ़ा इज्तिमाई शऊर में लेकर आया, अरूज भी उसी ने बख्शा, न इससे पहले न इसके बाद। सिरवांटिस, ये स्पेन के सिरवांटिस थे जिनके सर डॉन कीहोट को आश्कार करने और फिर अरूज बख्शने का सेहरा है। उनके बाद कई लोगों ने इस किरदार को लिखा, लेकिन उनमें वो बात नहीं थी जो सिरवांटिस की है। ये दिलचस्प बात है। अच्छा, जहां तक मुझे याद पड़ता है सिरवांटिस की वफात 1616 में हुई। यही वो साल था जब शेक्सपियर का भी इंतकाल हुआ। इन 2 अजीम शख्सियात के बाद शायद रेनेसांस का दौर भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। हाँ तुम्हारी मालूमात दुरुस्त हैं, ये दौर उन्हीं के साथ दफन हो गया। उससे आगे फिर इनलाइटमेंट और रिफॉर्मेशन का दौर है। अच्छा ठीक है। तो सेवांटस पर हम बात कर रहे थे, उन्होंने कहां से कशीद किया इस किरदार को? ये हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि सिरवांटेस और उनका डॉन कीहोट बड़े सगीर में ज्यादा मारूफ न हो सके। उसकी वजह शायद ये है कि इंग्लिस्तान और उनके हवारियों ने यहाँ ज्यादा अंग्रेजी अदब की पजीराई की है। बस हम कई बड़े फनपारों से महरूम रहे। हाँ ये बात सही मालूम होती है, बल्कि मेरा ख्याल है कि रूसी अदब भी हमारे यहाँ के कम्युनिस्टों की मेहरबानी से मशहूर हुआ, वरना हम इससे भी रूशनास न हो पाते। बस अशराफिया का जिधर दिल करता है अवामी फिक्र को उधर मोड़ देते हैं। हाँ तुम ठीक कहते हो, ऐसा ही है। तो हम बात कर रहे थे डॉन कीहोट की। सेरवांटेस ने पहले ये नावल 1605 में लिखा। नावल चूंकि चौंका देने वाला था, सेरवांटेस गोया रातों रात बेनाम शख्स से एक मारूफ अदीब बन गए। बस फिर उन्हें दागदार करने के लिए हासिदीन ने बहुत सस्ते बल्कि घटिया किस्म के नावल को इसी नाम यानी डॉन कीहोट से छापा। अब इन हासिदीन को जवाब देने के लिए सिरवांटिस ने 1615 में इस नावल की दूसरी जिल्द शाये की। उन्होंने कई साल लगाए इसको लिखने में और ये साबित किया कि उनका पहला डॉन कीहोट कतई हादसाती नहीं था। बस फिर यूं समझो कि दुनिया ने हाथ खड़े कर लिए। ऐसे हासिदीन हमेशा और हर जगह मौजूद रहे हैं। इन्होंने बड़े बड़ों की जड़ें काटी हो। अफसोस हुआ कि सिरवांटस के साथ भी ऐसी हरकत की गई, लेकिन इसका मस्बत पहलू ये है कि हमें डॉन कीहोट की दूसरी जिल्द पढ़ने को मिली, वरना शायद सिरवांटस ये बेड़ा ना उठाते। बहरहाल तो हम बात कर रहे थे कि डॉन कीहोट का किरदार आया कहाँ से। तुम जानते हो कि डॉन कीहोट शख्सियत की एक ऐसी किस्म है जो किसी सूरत समाज से निकाली नहीं जा सकती, बल्कि इस कदर आम है कि नजरों से ही ओझल है। और इसी ओझल तस्वीर को सिरवांटिस सामने ले आए हैं, आईना दिखा रहे हैं, बिल्कुल साफ और वाज़ेह। तो ये इंसानी शख्सियत की कौन सी नफ्सियात है? ये शख्सियत की वो किस्म है जिसमें दूसरों के फायदे के लिए कुछ कर गुजरने का जज्बा होता है। इंसान कोई बड़ी मुहिम, कोई बड़ा कारनामा अंजाम देना चाहता है, चाहे इसमें अपना नुकसान ही क्यों ना हो, बस दूसरों का फायदा होना चाहिए। ये हीरोइज्म ही की एक शक्ल है, बेखतर आतिश नमरूद में कूद पड़ना।
یہ نفسیات بڑی عام ہے، ہر جگہ ہے۔ لوگوں کی اکثریت اس جذبے کی حامل تو ہے، بس کچھ جرات کر پاتے ہیں اور کچھ اس سے عاجز رہتے ہیں۔ ڈان کیخوت نے جرات کی اور وہ آخر تک جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محلات میں عیش و عشرت کی زندگی گزارنے والے لوگ ڈان کیخوت کو پسند نہیں کرتے کہ کسی آئیڈیا کے لیے اپنی جان جوخم میں ڈالنے کی ضرورت ہی کیا ہے۔ ہاں، واقعی یہ جذبہ تو ہم سب میں موجود ہے۔ میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ چی گوارا اس کتاب کو کئی بار پڑھ چکے تھے۔ آج سمجھ آئی کہ وہ اپنی زندگی برباد کرتے ہوئے انقلاب کے لیے کیوں نکل کھڑے ہوئے۔ ان کی مسلح جدوجہد کے پیچھے شاید اسی ڈان کیخوت کی نصیحت تھی۔ 100% درست کہہ رہے ہو، ایسا ہی ہے۔ لوگوں کی حقیقی زندگیوں میں اس کردار نے بڑا اثر ڈالا ہے۔ یہ سماج کا نہایت اہم کردار ہے۔ حقیقی زندگیاں ہی کیا، ادب اور فلم پر اس کا اثر شاید سب سے زیادہ ہے۔ تم نے امیتابھ بچن کی فلم شہنشاہ دیکھی ہے؟ ہاں، میں نے لڑکپن میں یہ فلم دیکھی تھی، جس میں وہ رات کے وقت بھیس بدل کر زرہ پہن کر ظالموں کو مارتا ہے، لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ بالکل بالکل وہی فلم۔ اندھیری راتوں میں سنسان راہوں پر ہر ظلم مٹانے کو ایک مسیحا نکلتا ہے، جسے لوگ شہنشاہ کہتے ہیں۔ بس یہی شہنشاہ دراصل ڈان کیخوت ہے۔ ہاں، یہ گانا بڑا معروف تھا ان دنوں، لیکن سیروانٹس نے یہ کردار کیسے کشید کر لیا؟ یہ انتہائی حیران کن بات ہے، نہایت کمال۔ جیسا کہ کہا کہ کردار تو سماج میں موجود تھا، لیکن اسے باہر نکالنا آسان نہیں تھا۔ سیروانٹس نے اس کردار کو اپنی شخصیت سے کشید کیا۔ یوں سمجھو کہ خود کو سائیڈ پہ کھڑے ہو کر دیکھا، اپنا مشاہدہ کیا، اور پھر یہ کوئی من گھڑت کہانی نہیں، افسانہ نہیں، یہ نیم آٹو بایوگرافیکل ناول ہے۔ انہوں نے اپنی آپ بیتی لکھی، افسانوی رنگ میں۔ اپنی آپ بیتی، یہ تو واقعی حیران کن ہے۔ تو کیا وہ واقعی لوگوں کی مدد کرنے کو نکلے اور اپنی جان جوخم میں ڈالی؟ یقینا بالکل ایسا ہوا۔ انہیں شاہ سواروں اور جنگ جوں کی کہانیاں پڑھنے کا شوق تھا، وہیں سے محرک لیا۔ بس پھر وہ نکل کھڑے ہوئے، مہم جوئی شروع کر دی۔ کیا کیا تکلیفیں انہیں اٹھانی پڑی۔ ایک گڑھے میں کئی سال گزارے، الجیریا میں 5 سال کے لیے جیل ہوئی، ہر ظلم سہا، لیکن ہر بار وہ زبان حال سے کہتے کہ دنیا میں کتنا غم ہے، میرا غم کتنا کم ہے۔ یار تم تو بڑے اچھے گلوکار ہو، اور آج تو موڈ میں بھی لگ رہے ہو۔ شکریہ پیارے، شکریہ۔ ہاں، گانے کا شوق مجھے بچپن سے ہے۔ مجھے خوشی ہوئی کہ تمہیں پسند آیا، لیکن جہاں اس کردار کے حوالے سے ایک اہم بات میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں۔ ہاں، کیا اہم بات ہے؟ بتاؤ۔ سکے کے 2 رخ ہوتے ہیں۔ اس کردار کا ایک دوسرا رخ بھی ہے، اس پروٹوٹائپ کا منفی پہلو جس پر کم توجہ دی گئی۔ منفی پہلو؟ مجھے لگا کہ یہ تو بالکل مسیحا ہے۔ منفی پہلو کیا ہے؟ تمام دہشت گرد ڈان کیخوت کو پسند کرتے ہیں۔ یہ جتنے ریڈیکالسٹ ہیں، ان کی پرسنالٹی ٹائپ بالکل یہی ہے۔ ان کی نفسیات ڈان کیخوت کی نفسیات ہے۔ در حقیقت وہ بھی اٹھتے عدل کے لیے ہی ہیں۔ جذبہ انصاف و عدل قائم کرنے کا ہوتا ہے تاکہ مظلوموں کی مدد کی جا سکے، لیکن وہ حدود میں پھر نہیں رہ پاتے۔ مگر ٹیررزم ایک علیحدہ موضوع ہے، اس پر پھر کبھی بات کر لیں گے۔ بس بتانا یہی تھا کہ ڈان کیخوت خیر اور شر دونوں کا موجب بن سکتا ہے۔ ان کی جڑ ایک ہے، انسانوں کی مدد کا جذبہ۔ یہ واقعی بڑا اہم کردار ہے۔ سیروانٹس نے بڑی خوبصورتی سے انسانی نفسیات کی اس شکل کو کاغذ پہ اتارا ہے، شعور میں لائے ہے، اور سب سے مشکل کام یہ تھا کہ اپنی نفسیات کو شیشے میں اتارا ہے۔
واہ واہ، بہت اعلیٰ۔ یہ جان جوکھوں کا کام وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اس مخصوص جذبے سے سرشار ہوتے ہیں، دیوانگی کی حد تک، مقصد کے لیے جان کی پرواہ نہیں کرتے۔ My death will set things right۔